बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने भारतीय ख्वाब चकनाचूर कर दिए हैं। अहम तरीन प्रोजेक्ट जो है वो खटाई में पड़ गया है। इस वक्त अहम तरीन मुआहदे कैंसिल होना शुरू हो गए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ बांग्लादेश और भारत के दरमियान नई जंग छिड़ गई है। नए फौज को अहकाम दे दिए गए हैं। इन अहकाम की रूह से भारतीय फौजियों के नजर आने पर उन्हें गोली मार देने के ऑर्डर्स जो हैं वो स्ट्रिक्ट ऑर्डर्स दे दिए गए। आखिर क्या हुआ है, इसके तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मामलात जो हैं वो बज़ाहिर तो हमेशा से कशीदा रहे कि हमेशा पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो है वो कशीदगी बरकरार रही है। लेकिन अभी जो मामला हुआ है उसमें भारत की जानिब से पाकिस्तान के साथ इंटरनेशनल कवानीन को पामाल करते हुए कशीदगी बढ़ाने की कोशिश की जा रही है। और उसकी वजह ये कि जो सिंतास मुआहिदा था उसके तहत पाकिस्तान का जो दरियाए चनाब का पानी है वो पाकिस्तान के पास मजमूई तौर पे होना था। लेकिन भारत तकरीबन 23 अरब रुपए जो है उनसे उनकी लागत से तैयार होने वाली एक बड़ी सुरंग जो है उसके जरिए यानी 23 अरब डॉलर जो है उनके जरिए ये उसको क्या करेगा कि दरियाए ब्यास का एक टनल बना के सारे का सारा पानी जो है वो दरियाए चनाब का वो दरिया ब्यास में डाल लेगा और पाकिस्तान को खुश करने की प्लानिंग है। पाकिस्तान ने इसे ऑलरेडी एक्ट ऑफ वार करार दिया था और अब नाज़रीन पाकिस्तानी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अहकाम दिए हैं। उन्होंने कहा है कि भारत को ये बनाने दो, इसको देखो कि ये बना रहा है, इसको अपना पैसा एक दफा खर्च करने दो और उसके बाद मिसाइल जो है वो तैयार रखने के अहकाम दे दिए गए। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान जो है इसने जब भारत को सरप्राइज दिया और भारत के S-400 एयर डिफेंस सिस्टम को तबाह किया तो आपको ये बताते चले कि पाकिस्तान के जो कुछ पायलट्स हैं उनकी मुकम्मल तौर पे ट्रेनिंग ही ये चल रही थी कि तुमने S-400 को कैसे तबाह करना है और इसको तबाह करने के लिए तुमने किस किस तरह की पॉसिबिलिटीज को देखना है और जाके उसको हिट करके मुकम्मल तौर पे नाकारा बना देना है और कौन कौन से स्पोर्टिंग अटैक जो है वो उसको कवर फायर के लिए दिए जाएंगे। ये सारी प्लानिंग और सारी यानी वो जो पायलट्स थे उनकी और कोई काम नहीं होता था, उनकी कोई असाइनमेंट नहीं होती थी, उनका S-400 को हिट करने की जो प्रैक्टिस है वो जारी रहती थी। अब नाज़रीन पाकिस्तान के जो पायलट्स हैं उनको भी और पाकिस्तान की रॉकेट फोर्स जो है उनको भी अहकाम दे दिए गए हैं कि आप जो है वो तैयारी करें, भारत को अपनी तैयारी करने दें। भारत नाज़रीन जो आलमी सालसी अदालत है उसमें भी केस हार चुका है जो इसने यकतरफा तौर पर सिंतास मुआहदे को ख़त्म करके कहा है जी कि चनाब के ऊपर हम डैम बनाएंगे और चनाब को जो पानी है वो ब्यास में डाल देंगे। तो भारत जो है वो शायद की अहमकों की जन्नत में रहता है कि जब पाकिस्तान इसको अपनी एक रेड लाइन करार दे रहे हैं तो आप शरतबाजी करके तो क्या ये अपने तमाम तर मंसूबे उनको पाय तकमील तक पहुंचा सकते हैं। तो पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे कहा है कि अगर हम जो है वो इस तरह की सूरत हाल से दो चार होंगे तो भारत को हम नहीं छोड़ेंगे। तो नाज़रीन अब पाकिस्तान ने चाइना को भी, उसके बाद पाकिस्तान ने रशिया को भी और इसके बाद पाकिस्तान ने इसको अमेरिका को भी वाज़ेह तौर पे बता दिया कि अगर जो भारत है ये टनल तैयार करता है और इसके ज़रिए ये यहाँ पे पानी का रुख मोड़ने की कोशिश करेगा तो याद रखें कि हम इनको तबाह कर डालेंगे और इसके लिए तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। नाज़रीन, भारत इस वक्त तज़ब्ज़ब का शिकार है क्योंकि उन्हें अंदाजा है कि पाकिस्तान जो कहता है वो करता भी है। पाकिस्तान के पास यूं समझ लीजिए कि इस वक्त टेक्नोलॉजी चाइना की भी मौजूद है, पाकिस्तान अपनी टेक्नोलॉजी भी डेवलप करता है और नाज़रीन अभी तो अमेरिका जो है उसने भी कहा है कि हम सारे अंडे जो है वो भारतीय टोकरी में नहीं डाल सकते, हम पाकिस्तान को या जो दीगर खिते के ममालिक हैं उनके साथ भी हमने आगे मामलात को लेके चलना है। तो अगर भारत जो है वो ये समझता है कि पाकिस्तान अकेला होगा तो ऐसा नहीं है, भारत अलबत्ता अकेला होगा अगर ये आलमी कवानीन को पामाल करते हुए दरिया ब्यास की तरफ पानी को मोड़ेगा तो पाकिस्तान ने मिसाइल मार के इसको तबाह कर देना, न सिर्फ डैम्स को बल्कि इस टनल को ही मुकम्मल तौर पर उड़ा दिया जाएगा। फिर कौन कौन से भारतीय इलाके
زیر آب آئیں گے، کتنی تباہی مچے گی، یہ ایک الگ سٹوری ہے۔ لیکن فی الحال جو ہے وہ بھارت تذبذب کا شکار ہے، جن کمپنیوں کے ساتھ جو ہے وہ میٹنگ چل رہی تھی، جن کے ساتھ کانٹریکٹ ہوئے تھے اس ٹنل کو بنانے کے حوالے سے، وہ اب بتایا جا رہا ہے کہ ان کو ابھی فی الحال روک دیا گیا ہے، کیونکہ اب یہ اربوں روپے لگا کے جب اس کو بنا لیں گے اور پاکستان میزائل مار کے اس کو تباہ کر دے گا اور عالمی دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوگی، کیونکہ یہ ایک عالمی معاہدہ موجود ہے، تو بھارت جو ہے وہ اس وقت پھنس چکا ہے اور فیلڈ مارشل کی صرف ایک دھمکی نے ان کے بڑے بڑے کانٹریکٹس میں ان کو فارغ کر دیا۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پاکستان بنگلہ دیش کے اندر بھی موجود ہے۔ بنگلہ دیش میں پاکستان کا بڑھتا ہوا اثر و رسوخ بھارت کے لیے بہت بڑی درد سر بن چکا ہے۔ ابھی لال مونیر کا جو ایئر بیس ہے وہ تقریباً مکمل ہونے والا ہے، جہاں پہ چائنا اور پاکستان اور بنگلہ دیش کی ایئر فورس موجود ہوگی۔ میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان سے بنگلہ دیش ایئر فورس جو ہے 40 کے قریب JF-17 تھنڈر طیارے جو ہیں وہ حاصل کر رہے ہیں بلاک 3، جس کے لیے انہوں نے جو پہلا سیمولیٹر ہے وہ بھی حاصل کر لیے، سیمولیٹرز پہنچ چکے ہیں اور ان کے اوپر پائلٹس کی ٹریننگ جو ہے وہ جاری ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت اس وقت شدید مسائل کا شکار ہے۔ بارڈر میں پہلے یہ ہوتا تھا کہ بھارتی فوجی دندناتے ہوئے بنگلہ دیش میں داخل ہوتے تھے اور داخل ہو کے وہاں پہ لوگوں کو مار پیٹ کرنی، ان علاقوں سے ان کو نکال دینا، ان کی بستیاں گرا دینی، اور تو اور ناظرین جو بنگلہ دیشی شہری ہیں ان کی بھیڑ بکریاں اور گائے بھینسیں جو ہیں وہ ان کی پکڑ کے لے آنی، یہ بھارتی جو بارڈر گارڈز ہیں، بارڈر سیکیورٹی فورسز ہیں، ان کی BSF ہے، اس کا یہ کردار رہا ہے۔ وہ ہمیشہ سے اس طرح سے کرتے ہیں اور بنگلہ دیشی بیچارے خاموشی کے ساتھ برداشت کر لیتے تھے، کیونکہ کوئی کسی قسم کے آرڈر نہیں تھے حسینہ واجد گورنمنٹ کی طرف سے۔ لیکن ناظرین اب فوج کو بڑے احکامات دے دیے گئے ہیں۔ فوج سے کہا گیا کہ اگر بھارتی فوجی بنگلہ دیشی ٹیریٹری کے اندر نظر آئے تو ان کو گولی مار دی جائے۔ انہوں نے کہا جی کوئی کسی کو پکڑنا نہیں، کوئی دھنگا مشتی نہیں کرنی، جس طرح سے پہلے جو ہے وہ نورا کشتی شروع ہو جاتی تھی اور ایک دوسرے کو مارنا مرانا وہ شروع ہو جاتا تھا۔ انہوں نے کہا کوئی دوسرا کام نہیں کرنا، انڈین فوجی بنگلہ دیش کے اندر نظر آئے اس کو فوری طور پہ گولی مار دیں۔ تو ناظرین یہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک نیا پالیسی کے اندر شفٹ ہے، اور یہ سمجھ لیں کہ بارڈر کے اوپر ان کی کافی زیادہ کشیدگی بڑھ چکی ہے اور معاملات ایک خوفناک جنگ کی طرف بھی جا سکتے ہیں۔ اور ابھی آپ کو یہ بتاتے چلیں ناظرین کہ بنگلہ دیش جس کے بارے میں بھارت کافی زیادہ غلط فہمی کا شکار رہا، اب تو وہاں پہ بڑے پیمانے پہ کچھ ہتھیار بھی پہنچ رہے ہیں۔ اب تھنڈر طیارے کے اندر جو ہے وہ بنگلہ دیشی پائلٹ پہنچ کے جنگ کی صورت میں اٹیک کرے گا یا پاکستانی پائلٹ، یہ تو کسی کو پتہ نہیں ہوگا نا۔ لیکن اگر بھارت جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ پنگا لینے کی بنگلہ دیش کے ساتھ پنگا لینے کی کوشش کرے گا تو پاکستان بنگلہ دیش کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ دونوں کا دفاعی معاہدہ بھی ہو چکا ہے اور ایمرجنسی کی اور انتہائی ضرورت میں ایک دوسرے کی ایئر بیسز جو ہیں وہ بھی استعمال کی جا سکتی ہیں۔ تو بھارت پاکستان کے ساتھ جو چناب والا معاملہ ہے اس پہ جنگ چھڑے یا پھر بنگلہ دیش کے ساتھ کسی معاملے کے اوپر جنگ چھڑے، دونوں صورتوں میں ان کے لیے شدید مسائل ہیں اور پاکستان اس کے لیے مکمل طور پہ تیار ہے۔ وارننگ دے دی گئی ہے، بنگلہ دیش کی جانب سے وارننگ جاری کی گئی ہے۔ آنے والے دن بھارت کو چاروں جانب سے، بلکہ نیپال بھی تیار ہے، انہوں نے تو ان کی ٹیریٹریز کے اوپر قبضے کر لیے اور بھارت جو ہے وہ بھیگی بلی بنا ہوا ہے۔ اب یہ جو اس نے عرصہ دراز سے اپنا ایک اثر و رسوخ بنایا ہوا تھا، اب وہ سارے کا سارا ریت کا ڈھیر ثابت ہوا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔